दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इमरान खान की चारों बहनों में से कौन कौन इमरान खान के साथ है? कप्तान की चारों बहनों की शादियां किन घरानों में हुईं और इमरान खान के बरादरान निस्बती क्या जॉब्स करते हैं? इमरान खान के कितने भांजे भांजियां हैं और कौन कहां होता है? जब एक मौके पर अलीमा खान और रेहाम खान की लड़ाई शदीद हुई तो उस मौके पर रेहाम ने कप्तान को इसकी बहन के गालियों भरे मैसेजेस दिखाए तो उस मौके पर उन्होंने हंसते हुए क्या तकब्बुराना जवाब दिया। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम इकरामुल्लाह खान न्याज़ी और शौकत खानम की 4 बेटियों और एक बेटे इमरान खान की फैमिली डिटेल्स जानने वाले हैं। इमरान खान के दादा अजीम खान न्याज़ी अपने ख़ानदान के पहले शख्स थे जिन्होंने MBBS किया। अजीम न्याज़ी सराइकी बोलने वाले न्याज़ी पठान थे, जबकि इमरान खान के नाना अहमद हसन खान जलंधर के उर्दू स्पोकन बरकी पठान थे। अहमद हसन खान एक तवील अरसे तक मियांवाली में कमिश्नर भी तैनात रहे और इनके न्याज़ी फैमिलीज से मरासिम बहुत अच्छे थे। कप्तान का ददियाल और ननियाल दोनों ही मुस्लिम लीगी थे और कायद आज़म मोहम्मद अली जना अहमद हसन बरकी की दावत पर जलंधर आए थे। तो दूसरी जानिब इमरान खान के वालिद इकरामुल्लाह खान न्याज़ी इलामा मोहम्मद इकबाल के अकीदतमंद थे। इमरान खान की किताब का मुताला करें तो मालूम होगा कि इकरामुल्लाह खान न्याज़ी इलामा इकबाल के जनाजे और 23 मार्च 1940 के मंटो पार्क लाहौर वाले जलसे में शरीक भी हुए थे। यहाँ 18 साल इकरामुल्लाह खान न्याज़ी ने कायद आज़म से मुसाफा भी किया। आज़ादी के बाद होने वाले दंगे और फसादात और पूरे पंजाब में लगी आग को बुझाने में मियांवाली की अजीम मंजिल का अहम किरदार रहा। तब इमरान खान के दादा की वसीओ अरीज़ हवेली बेयारो मददगार हिंदुओं और सिखों के लिए पनाहगाह बनी रही। अगरचा उन दिनों पूरा पंजाब फसादात की जद में था, लेकिन मियांवाली में खून का एक कतरा तक ना बहा। इमरान खान का ननियाल आज़ादी के बाद हिजरत करके लाहौर आबाद हुआ, जहां पर बरकी पठानों ने धर्मपुरा नहर के किनारे कई एकड़ की अराजी पर अपने घर बनाए। ताहम ये बात ऑन दी रिकॉर्ड है कि चूँकि इमरान खान का ननियाल ब्यूरोक्रेसी में था, यही वजह थी कि इमरान खान के नाना के बड़े भाई ज़मान खान बरकी ने अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करते हुए काफ़ी ज़्यादा ज़मीनें अलाट करवाईं जिसके वो हकदार नहीं थे। दोस्तों, मैं आपको पहले बताता चलूँ कि इमरान खान के नाना कुछ अरसा तक मियांवाली में कमिश्नर भी तैनात रहे। यहाँ से इनकी डॉक्टर अजीम न्याज़ी से दोस्ती शुरू हुई। ये दोस्ती 1949 में मज़ीद गहरी हो गई और अहमद हसन बरकी ने 1949 में ही अपनी लाडली बेटी और सबसे छोटी साहबजादी शौकत खानम की शादी डॉक्टर अजीम न्याज़ी के फर्जंद इंजीनियर इकरामुल्लाह खान न्याज़ी से कर दी। याद रहे कि शौकत खानम और इकरामुल्लाह खान न्याज़ी दोनों हम उम्र थे। इकरामुल्लाह न्याज़ी ने शादी के बाद ज़मान पार्क में ही एक घर किराए पर लेकर वहीं पर रहना शुरू कर दिया। इमरान खान के वालिद कुल 4 भाई थे। इंजीनियर इकरामुल्लाह खान न्याज़ी के दीगर भाइयों के नाम ज़फ़रुल्लाह खान न्याज़ी, अमानुल्लाह खान न्याज़ी और कर्नल फैज़ुल्लाह खान न्याज़ी थे। ज़फ़रुल्लाह खान न्याज़ी के 5 बेटों के नाम इनामुल्लाह खान न्याज़ी, सैयदुल्लाह खान, हफ़ीज़ुल्लाह खान, नजीबुल्लाह खान और इरफ़ानुल्लाह खान हैं। इमरान खान के चचा एडवोकेट अमानुल्लाह खान की कोई औलाद नहीं थी। अजीम न्याज़ी के छोटे फर्जंद और इमरान खान के सबसे छोटे चचा कर्नल फैज़ुल्लाह खान के बेटों के नाम ब्रिगेडियर शफ़ीक अहमद न्याज़ी और रफ़ीक अहमद खान न्याज़ी हैं। ये ब्रिगेडियर शफ़ीक न्याज़ी वही हैं जो कि 1971 में मशरक़ी पाकिस्तान तैनात थे और जब 16 दिसंबर की शाम को पाकिस्तान दो लख्त हो रहा था तो उस वक्त इमरान खान अपने चचा ज़ाद भाई ब्रिगेडियर शफ़ीक न्याज़ी के पास ढाका ठहरे हुए थे। इंजीनियर इकरामुल्लाह खान न्याज़ी और शौकत खानम बरकी के 5 बच्चे पैदा हुए। सबसे बड़ी बेटी का नाम रुबीना खानम है और इमरान खान इनसे छोटे यानी कि दूसरे नंबर पर हैं। फिर अलीमा खानम और उज़्मा खानम है, जबकि रानी खानम सबसे छोटी हैं। यहाँ मैं आपको बताता चलूँ कि तहरीक आज़ादी के रूह रवां और साबिक वफाक के वज़ीर मौलाना अब्दुल सत्तार खान न्याज़ी इमरान खान की फ़ैमिली के साथ करीबी कराबतदारी रखते हैं। इमरान खान की बहनों के निकाह और इनकी वालदा का जनाजा भी मुजाहिद मिल्लत मौलाना न्याज़ी ने पढ़ाया था। अलीमा खान की शादी अपने ननियाल में हुई। इनके शोहर सुहेल अमीर खान बरकी पाकिस्तान एयर फोर्स में सर्व करते रहे। पायलट कॉलेज हसन अब्दाल और पाक फ़ज़ाइया के रसालपुर में वाक़ कॉलेज ऑफ नॉटिकल इंजीनियरिंग से तालीम हासिल करने वाले सुहेल अमीर खान इस वक्त वर्चुअल यूनिवर्सिटी सियालकोट कैंपस में शोबा तदरीस से वाबस्ता हैं।
علیمہ خان اپنے بھائی عمران خان اور چھوٹی بہن رانی کے ساتھ لاہور کی مشہور HSN کالج میں پڑھتی رہی، جہاں جگنو محسن ان کی کلاس فیلو تھی۔ لمس یونیورسٹی کی گریجویٹ علیمہ خان ٹیکسٹائل مشینری کی امپورٹ ایکسپورٹ کی ایک کمپنی چلاتی ہیں۔ اس بزنس میں ان کے دونوں بیٹے اور عمران خان کے بھانجے شیراز اور شیر شاہ بھی شراکت دار ہیں۔ علیمہ خان اس وقت شوکت خانم ہسپتال، عمران خان فاؤنڈیشن اور نمل کالج کی بورڈ آف گورنرز کی ممبرز بھی ہیں۔ علیمہ خان اور سہیل امیر خان کے بنی گالہ والے گھر کا نام سٹون ہٹ ہے، جبکہ لاہور زمان پارک میں بھی ان کی رہائش گاہ ہے۔ عمران خان کے بھانجے شیراز خان نے اپنے ماموں کی طرح اپنی ابتدائی تعلیم HSN کالج لاہور سے حاصل کی اور پھر وہ آکسفورڈ یونیورسٹی پڑھنے کے لیے چلے گئے۔ شیراز خان کی پہچان ایک ایتھلیٹ کی ہے۔ وہ ملک اور بیرون ملک میں ہونے والے دوڑ، تیراکی اور سائیکلنگ کے مقابلوں میں کئی میڈلز اپنے نام کر چکے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ماضی میں پیپسی کمپنی کی ایک ٹی وی ایڈورٹائزمنٹ میں عمران خان، وسیم خان اور وقار یونس اکٹھے نظر آئے تھے۔ اس ایڈورٹائزمنٹ میں نظر آنے والا وہ چھوٹا سا بچہ اور کوئی نہیں بلکہ کپتان کا بھانجا شیراز خان تھا۔ عمران خان کی جب ریحام خان سے شادی ہوئی تو انہوں نے اپنی بہنوں کے سخت رد عمل کا سامنا کرنا پڑا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت علیمہ خانم نے ریحام خان سے متعلق ایسا بہت کچھ کہا جسے یہاں پر بتانا میں مناسب نہیں سمجھتا۔ تو دوسری جانب ریحام خان نے اپنی کتاب میں لکھتی ہیں کہ جب انہوں نے اپنے شوہر عمران خان کو علیمہ خان کی گالیوں کے بھرے میسیجز دکھائے تو مسکرا کر وہ کہنے لگے، علیمہ نئے پاکستان کی فاطمہ جناح بننا چاہتی ہے۔ کپتان کی بہن عظمیٰ خان پیشے کے لحاظ سے ڈاکٹر ہیں اور وہ لاہور میں رہتی ہیں۔ علیمہ خان کی طرح ڈاکٹر عظمیٰ خان اور ان کے شوہر احمد مجید خان عمران خان کے بیرو سپورٹر ہیں اور وہ PTI کے ہر ایونٹ میں نظر آتے ہیں۔ سادہ سے لباس میں رہنے والے مولوی صاحب جو عمران خان کے برادران نسبتی ہیں، وہ موصوف بھی اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں۔ یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ گزشتہ برس محکمہ اینٹی کرپشن نے عمران خان کی بہن اور بہنوئی احمد مجید خان کے خلاف ایک کیس بھی بنایا تھا، جس کے مطابق ڈاکٹر عظمیٰ خان نے ضلع لیہ کے چوبارہ تحصیل میں 5000 زرعی اراضی انتہائی کم قیمت میں خریدی تھی۔ شوکت خانم کی سب سے بڑی صاحبزادی اور عمران خان کی بہن روبینہ خانم لندن اسکول آف اکنامکس سے گریجویٹ ہیں۔ انہوں نے ابھی تک شادی نہیں کی۔ عمران خان کی سب سے چھوٹی بہن نورین خان رانی خان کے نام سے مشہور ہیں۔ رانی نے اپنے چچا کے بیٹے حفیظ اللہ خان نیازی سے 1975 میں نکاح کیا اور اس کے 6 سال بعد ان کی شادی ہوئی۔ جب عمران خان نے 1996 میں تحریک انصاف کی بنیاد رکھی تو حفیظ اللہ خان نیازی اس وقت PTI کے بانیان میں سے ایک تھے، لیکن پھر ان کی کپتان کے ساتھ سیاسی اختلافات شروع ہو گئے۔ 2002 میں ہونے والے جنرل الیکشن میں عمران خان میاں والی سے MNA کا الیکشن لڑ رہے تھے، تو ایسے میں صوبائی اسمبلی کے حلقہ PP 43 سے حفیظ اللہ خان نیازی نے عمران خان کے کینڈیڈیٹ کے خلاف الیکشن بھی لڑا، جس میں وہ صرف 10,000 ووٹ لیتے ہوئے شکست کھا گئے۔ دوستو، بتایا جاتا ہے کہ حفیظ اللہ خان نیازی اپنی بیوی اور بیٹے کے ساتھ نہیں بلکہ ایک الگ گھر میں رہتے ہیں۔ عمران خان کی بہن رانی خان کے اکلوتے صاحبزادے حسان خان نیازی اپنے ماموں کے فوکل پرسن ہیں۔ حسان نیازی نے HSN کالج سے O لیول کرنے کے بعد FC کالج سے اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد 2010 میں وکالت پڑھنے کے لیے برطانیہ چلے گئے۔ واپس آ کر انہوں نے پنجاب یونیورسٹی میں پڑھایا۔ حسان نیازی لاہور میں ایک لاء کالج کے علاوہ ایک ریسٹورنٹ بھی چلا رہے ہیں۔ 9 مئی کے روز لاہور کے کور کمانڈر ہاؤس کے سامنے کسی جنرل صاحب کی پتلون لہرانے والے حسان نیازی تب سے جیل میں قید ہیں۔ عمران خان کے اکلوتے ماموں احمد رضا برقی پاکستان آرمی میں لیفٹیننٹ جنرل سرو کرتے رہے ہیں۔ آغا جان کہلائے جانے والے جنرل احمد رضا کو جنرل یحییٰ کے دور حکومت میں مشرقی پاکستان کا گورنر بھی بنایا گیا۔ عمران خان کی سب سے بڑی خالہ اقبال بانو کی شادی لیفٹیننٹ جنرل واجد علی خان برقی سے